मोदी पहली बात तो यह है कि जो वो कर चुका वो उससे फिरेगा नहीं। उसकी सियासत सारी इसी की वजह से जिंदा है। श्रीनगर भी नहीं दिखाते, पूरा कश्मीर भी नहीं दिखाते जहां पे तकलीफ है। अब इस किस्म की आवाजें, अगर ये भी इंडिजिनस वॉइस है भारत सरकार के अंदर से, तो आपको क्या लगता है कि इससे कुछ टस से मस होगी भारत सरकार, या ये भी बस वैसे ही जाएगी? जमीर साहब, पहले तो जो मैंने पहले बात की थी, बड़ी मैंने जोरदार तकरीर की, लेकिन लगता है कि मैं शायद वाज़ेह नहीं कर सका। पहले तो शिमला मुआहदे वाला किस्सा जी, उसने मरवाया हमें जब ये दो तरफा तमाशा खुल गया और भारत को एक मौका मिल गया कि वो उसके बाद किसी न किसी बहाने दो तरफा बातचीत से जान छुड़ाता रहे। हमने 40 साल 42 साल दो तरफा राग अलापते गुजारे और शिमला मुआहदे से हमें यही मिला कि भारत के पास बहाना रहा, कभी वो टेररिज्म का बहाना लगा दे, कभी कुछ और नतीजा ये कि बातचीत ना हो, लिहाजा हम जीरो लाइन पे उसी तरह खड़े। कंपोजिट डायलॉग की तरफ वो नहीं आया, दूसरा नहीं आया, उसके हाथ में चला गया, इनिशिएटिव उसके पास है। आप दो तरफा बात करते रहे, दो तरफा तो वो उसमें इनिशिएटिव उसके पास है। दो तरफा में मतलब दोनों राजी होने चाहिए ना। जैसे दो तरफा में एक तरफा वाला आदमी अगर खड़ा हो गया कि मैंने बात नहीं करनी, तो बात खत्म हो गई। और उसकी अब स्ट्रेटजी यही है कि कोई ना कोई बहाना रखे ताकि दो तरफा वाला किस्सा आगे चले ही नहीं। इससे उसने बड़ा फायदा उठाया, उसको समझ लग गई कि मैंने टाइम गेन किया, इसी तरह मैं आगे भी करता रहूंगा, सो कोई ना कोई बहाना निकलेगा। दूसरी तरफ जो मैंने ये कहा था कि आपकी कंसिस्टेंसी नहीं रही, या आपकी जो चेकर्ड है आपकी पॉलिसी, वो 70 साल के स्पैन की बात मैं कर रहा हूं। आप बात कर रहे हैं 1.5-2 साल की, 3 साल बुरहान वानी के बाद की, वो तो आपको मौका मिल गया कुदरत की तरफ से, लेकिन 2 हुकूमतें पीछे गुजरी तो आपने तो सालाना जाके आप जनरल असेंबली में एक दफा नाम लेते थे मजबूरी के तहत वहां पे कश्मीर में। जब तक बिल्कुल पिछली 2 हुकूमतों में जी, जो हमारे कश्मीर कमेटी के, उस पर भी बात करेंगे। बिल्कुल जी, कुछ नहीं किया, बिल्कुल उस पर भी बात करेंगे। आ गई आपने जो शत्रुघ्न की जो आपने शत्रुघ्न सिन्हा जी, देखिए बात यह है, शत्रुघ्न सिन्हा जो है, शत्रुघ्न सिन्हा ये बड़ी मौहूम किस्म की चंद एक आवाजें हैं। मोदी पहली बात तो यह है कि जो वो कर चुका वो उससे फिरेगा नहीं। उसकी सियासत सारी इसी की वजह से जिंदा है। और शत्रुघ्न की आवाज जो है वो कोई नहीं सुनेगा। उसकी वजह यह है कि मोदी उन जाहिलों को अरेस्ट करता है जो सिर्फ हिंदुत्व के नाम पे चल रहे हैं, वहां पे चल रहे हैं, वो मेजॉरिटी में है, उसको वोट लेना है। उसको आप देखिए कि जब पुलवामा का वाकया हुआ तो उससे पहले 5 रियासतों में वो इलेक्शन हारा, उन्हीं 5 रियासतों में वो बाद में लोकसभा का इलेक्शन जीत गया, और फिर जीता भी इतने खड़ाक से कि आप देखिए उसको 2/3 मेजॉरिटी से ज्यादा मिल गई। किया क्या उसने? एक पुलवामा। अब राणा साहब जो बात कर रहे थे कि जनाब भारत ने कोई सबूत नहीं दिखाया, और भाई यही तो मेरा रोना है। पाकिस्तान क्यों नहीं रोता जाके दुनिया में, क्यों नहीं झूठ उसका खोलता? कलभूषण आपके पास था, पता है यहां पे टेररिज्म करवा रहा है, और भारत ने कभी हमें सबूत नहीं दिया, हमें अखबारी तराशे पकड़ाते रहे हैं। आपका वजीर आजम खुद कहता है कि जी हमें बॉम्बे भेजने चाहिए ये लोग। मैंने फॉरेन ऑफिस से पूछा कि जनाब दुनिया आपको कह रही है कि वो जो बॉम्बे का वाकया हुआ उसमें CIA इन्वॉल्व थी, उसमें फलां था, बेट्रियल ऑफ इंडिया किताब लिखी एक जर्मन ने, उसने को 8 साल की रिसर्च के बाद उसने आपको बरीर जिम्मा कहा। फॉरेन ऑफिस कहने लगा जी हम क्या करें, आपके लीडर और लोग खुद आपके अपने ऊपर इल्जाम ले लेते हैं, तो हम जाके टकरे मारे दीवारों से। सही, ये डायलेमा है। जब आपको दुनिया मानती है कि आप टेररिस्ट हैं, बावजूद इसके कि 70,000 लोग आप मारे गए हैं, तो आप माने कि आपका कसूर है, आप इंडिया का झूठा नहीं कर सके। पुलवामा का जब वाकया हुआ तो भारत को फौरन, आज उसने इल्जाम लगाया, आज वाकया हुआ, आज इल्जाम लगा दिया पाकिस्तान पे। रात तक अमेरिका ने और दूसरे मुल्कों ने कह दिया कि इंडिया रिटेन्स द राइट टू रिटेलिएट, और आपके अगले दिन रिटेलिएशन आ गई 2 दिन बाद। खैर उनको फिर हमने जवाब भी दिया, उनकी रिटेलिएशन का जवाब आप देते रहे। नहीं हैदर साहब, जमीर हैदर एक सेकंड जी सर, जमीर हैदर एक सेकंड, आप जवाब देते रहे। आपकी सॉवरेनिटी वायलेट हुई है, उसका क्या आपने किया है? It is a normal. That is where your diplomacy comes in. That is very right. कुछ नहीं किया हमने, बिल्कुल। ये बात आपने देखिए, बात हो रही है पुरानी 2 हुकूमतों की परफॉर्मेंस। उस पर बिल्कुल हम एग्री करते हैं जनरल साहब, बिल्कुल वो एग्री करते हैं कि 2 हुकूमतों की परफॉर्मेंस एग्जैक्टली, मैं बिल्कुल नेगेटिव और देख रहा था कि पता नहीं कितनी बिल्कुल कोई उन्होंने 175 मिलियन रुपए
یہ ہماری طرف سے تو موقف ہے کہ بھئی یہ بائیلیٹرل ایشو نہیں ہے, یہ اس سے زیادہ ہیومن رائٹس کا ایشو ہے. اس سے پہلے وہ ہیومن رائٹس والی آپ کو رپورٹ یاد ہوگی ان کے کمیشن کی, پھر ابھی یہ جو جینوسائڈ واچ کا ہے. آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ ان چیزوں پر اب کان دھرے جا رہے ہیں, سنا جا رہا ہے؟ دیگر ممالک فرانس کے علاوہ جس طریقے سے وہاں پہ بھی ہمارے لیے ایک اچھی چیز تھی, رشیا بھی آ گیا, چائنا بھی آ گیا, مطلب سبھی نے ہمارے موقف کی حمایت کی, اور آج بھی اس رپورٹ میں, اس الرٹ نے وہی سب کچھ کہا ہے جو پاکستان کی کشمیر کے حوالے سے پوزیشن ہے. دیکھیں, جہاں تک ہیومن رائٹس کا تعلق ہے, اس کے اوپر جیسے ابھی یہ جینوسائڈ واچ والوں کی بھی ہم بات کر رہے ہیں, اس میں سپورٹنگ مٹیریل کافی تھا. جیسے ایک ہیومن رائٹس واچ جو ان کی یونائیٹڈ نیشن کی ہے, ان کی پچھلے سال کی رپورٹ موجود ہے, اس کو سال ہو گیا ہے. اس میں بہت سارا کچھ ایسا مواد دیا ہوا ہے جس سے واضح طور پہ یہ پتہ چلتا ہے کہ وہاں پہ لارج اسکیل ہیومن رائٹ وائلیشنز ہیں. لیکن پاکستان نے اس پہ اتنی محنت نہیں کی. ہمارے جو کشمیری سیٹلڈ ہیں دوسرے ملکوں میں, وہ کرتے رہے ہیں, انہوں نے کافی وہاں پہ محنت کی ہے, لیکن آفیشیل لیول پہ ہم نے اس پہ بہت زور نہیں دیا. میرا اپنا خیال ہے کہ ہمیں ڈپلومیٹک لیول پہ, جیسے ابھی ہم کشمیر کمیٹی ایک قائم کر رہے ہیں فارن آفس میں, کشمیر ڈیسک بنا رہے ہیں, تو یہ جتنا جلدی ہو جائے اور جتنا جلدی یہ کام شروع کریں تو اس سے پاسبلٹی ہے کہ مختلف جگہوں پہ ان ملکوں کے عوام میں یہ شعور پیدا کیا جائے کہ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے, اور وہ اپنے حکومتوں پہ پریشر لے کے آئیں. ابھی جنرل اسمبلی سے بھی خطاب میں جنرل اسمبلی سے خطاب ہے, وہاں بھی پہلے سے تیاری کر کے جانا چاہیے. تو ہیومن رائٹس والا جو ایشو ہے اس میں تو کافی جان ہے, وہ آپ اس کو کافی اچھی طرح لا سکتے ہیں, خاص طور پہ جب آپ کے پاس یونائیٹڈ نیشن کی رپورٹس وغیرہ موجود ہیں. لیکن جو قانونی ایشو ہے اس میں ایک امپورٹنٹ چیز یہ تھی کہ جو یونین ٹیریٹری بنانے کا ایکشن جو انہوں نے لیا ہے, میں آرٹیکل اس کے 370 کی ایبروگیشن کی بات نہیں کر رہا, میں کر رہا ہوں کہ جو انہوں نے اس کے نتیجے میں بائیفرکیشن کی ہے, لداخ علیحدہ کیا ہے, یا انہوں نے اس کو یونین ٹیریٹری بنانے کی کوشش کی ہے, یہ ایک لیگل کیس بنتا ہے کہ جو انٹرنیشنلی ریکگنائز ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے اس کے اوپر یونیلیٹرل فیصلہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ اس کو اگر اپنے نظام کریں تو. اور اس کے ثبوت میں, اس کی سپورٹ میں جو ہمارا جو شملہ ایگریمنٹ ہے, ایک میوچل ایگریمنٹ بھی کیا ہوا ہے. میں یونائٹڈ نیشن کی قراردادوں کی بات نہ بھی کریں, کیونکہ یونائٹڈ نیشن کی اگر آپ ریزولوشنز کی بات کریں گے تو غالباً آپ کو یونائٹڈ نیشن کے تھرو جانا ہوگا انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں. اگر آپ انڈیپینڈنٹلی جاتے ہیں تو آپ کے بائیلیٹرل ایگریمنٹ موجود ہے, اور نہرو کے اور مختلف سطحوں پہ ان کے وزراء اعظم جو ہیں ان کے بے شمار خطوط آپ کے پاس ہیں. آپ کہہ رہے ہیں وہ بنیاد بنائیں, وہ بنیاد بنائیں کہ یہ کس طرح انہوں نے اس کو ہضم کر لیا, اس طرح یونین ٹیریٹری بنا لیا, جبکہ یہ بھارت کی ملکیت تو ابھی ڈیسائیڈ ہی نہیں ہوئی اس کی. تو ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری کا جو سٹیٹس ہے وہ بحال کرانے کے لیے یہ آپ کا ایک لیگل ایکشن, ایک طرف ہیومن رائٹس کا اور ایک طرف یہ قانونی آپ کی کیس بن سکتا ہے. باقی تو یہ جو لیگل ایکسپرٹس ہیں وہی کریں گے, لیکن میرے ذہن میں یہ آتا ہے کہ یہ ایشوز ہیں جن کے اوپر ہم انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس